अंधेरी रात थी, बारिश जोरों पर थी और हवा में सर्दी की लहर थी। आमिर एक 16 साल लड़का अपने ही घर के बाहर खड़ा था। वो गहरे सांस ले रहा था और इसकी आंखों में आंसू और दिल में शदीद गम था। इसके वालिदैन ने इसे घर से निकाल दिया था। वो बहुत गुस्से में थे। आमिर की गलतियों और इनकी माशरती तवक्कुआत ने इन्हें इस मकाम पर पहुंचा दिया था। आमिर रोते हुए सोच रहा था, आखिर मुझे किस चीज़ की सज़ा मिल रही है? मैं कहाँ जाऊँ? बारिश के कतरे इसके गालों पर आंसुओं की मानिंद गिर रहे थे। जिंदगी में कुछ लम्हात ऐसे भी होते हैं जब हर दरवाज़ा बंद हो जाता है और अंधेरी रात में अकेलापन और बढ़ जाता है। आमिर को भी ऐसी ही एक रात का सामना था, लेकिन वो नहीं जानता था कि ये रात इसके लिए सिर्फ एक इम्तिहान नहीं बल्कि एक खौफनाक हकीकत बनने वाली है। आमिर बारिश से बचने के लिए भागता हुआ एक सुनसान गली में दाखिल हुआ। वहाँ उसे एक पुराना टूटा फूटा मकान नजर आया जिसका दरवाज़ा आधा खुला हुआ था, जैसे किसी के आने का इंतज़ार कर रहा हो। आमिर ने उस घर को देखा और अपने आप से कहने लगा, बस थोड़ी देर के लिए यहाँ पनाह ले लेता हूँ। जब बारिश रुक जाएगी तो मैं यहाँ से निकल जाऊँगा। और वो दरवाज़ा खोलकर अंदर चला गया। वो मकान अंदर से अजीब व गरीब था। हर तरफ धूल और अंधेरा। कभी कभी किस्मत हमें ऐसी जगह ले आती है जहाँ से वापसी का रास्ता नहीं होता। आमिर के सामने भी एक ऐसा ही सफ़र था जहाँ से वापस जाना इसके लिए नामुमकिन होने वाला था। आमिर थका हुआ था, लिहाजा वो एक पुरानी कुर्सी पर बैठ गया। इसके कपड़े बारिश से भीगे हुए थे और सर्दी से इसके दांत बजने लगे। अचानक इसे ऊपर की मंजिल से किसी के कदमों की आवाज़ सुनाई दी, ऐसे जैसे कोई सीढ़ियों से नीचे उतर रहा हो। आमिर हैरान हो गया कि ये आवाज़ कहाँ से आ रही है। यहाँ तो कोई नहीं था। कदमों की आवाज़ मुसलसल आ रही थी और आमिर का दिल तेज़ी से धड़कने लगा और इसने खौफ से आंखें बंद कर ली, लेकिन आवाज़ें बंद नहीं हुई। कदमों की वो आवाज़ें उसके खौफ में मज़ीद इजाफा कर रही थी। डर और खौफ वो एहसास है जो इंसान के अंदर छुपी हुई तमाम हिस्सों को जगा देता है। आमिर को भी ये एहसास शिद्दत से हो रहा था, जैसे कोई चीज़ उसके करीब आ रही हो। आमिर हिम्मत करके उठा और ऊपर जाने वाली सीढ़ियों की तरफ बढ़ा। जीने पर हर कदम के साथ उसका दिल और तेज़ी से धड़कने लगा। जैसे जैसे वो ऊपर जा रहा था उसके दिल की धड़कन तेज़ हो रही थी। जब वो ऊपर पहुंचा तो उसे कमरे के दरवाजे के पीछे एक साया नजर आया। आमिर ने कांपते हुए पूछा, कौन हो तुम? वो दरवाज़ा आहिस्ता आहिस्ता खुला और अंदर एक औरत खड़ी थी। उसके चेहरे पर झुर्रियाँ थी और आंखें अजीब सी सफ़ेद। वो औरत खौफनाक अंदाज में बोली, तुम्हें यहाँ नहीं आना चाहिए था। अब तुम वापस नहीं जा सकते। तुम यहाँ क्यों आए? ये सुनते ही आमिर का दिल दहल गया और वो फ़ौरन वहाँ से भागने लगा। वो जीने से नीचे जाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन हर तरफ अंधेरा फैल गया था। दरवाजे की तरफ भागते हुए उसका पैर किसी चीज़ से टकराया और वो ज़मीन पर गिर गया। कभी कभी खौफ इंसान को इतना बेबस कर देता है कि वो अपनी ही हरकत पर काबू नहीं रख सकता। आमिर की हालत भी ऐसी ही थी, लेकिन ये तो सिर्फ इस डर का आगाज़ था। ज़मीन पर गिरते ही आमिर ने अपने इर्द गिर्द देखा तो उसे लगा जैसे दीवारों पर साए हरकत कर रहे हों। उस औरत ने बोला, यहाँ से कोई बाहर नहीं जा सकता। तुम भी नहीं जाओगे। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ आने की? आमिर ने दरवाजे को खोलने की कोशिश की, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। अचानक वो औरत दोबारा इसके सामने आ गई और इसका चेहरा अब मज़ीद भयानक हो चुका था। इसके मुंह से खून टपक रहा था और इसकी आवाज़ किसी गहरे कुएं से आती हुई लग रही थी। आमिर ने घबराहट में दीवारों को पीछे धकेलने की कोशिश की, लेकिन वो जानता था कि अब कोई रास्ता नहीं। वो औरत इसके करीब आ रही थी और इसकी आंखों में मौत की झलक थी। जब मौत सामने हो तो इंसान की आखिरी उम्मीद भी साथ छोड़ देती है। आमिर को भी ये एहसास हो चुका था कि इसकी कहानी यहाँ ख़त्म होने वाली है। वो औरत आमिर के बिल्कुल सामने आ गई। इसके हाथ आमिर के चेहरे तक पहुँच चुके थे। आमिर ने चीख मारने की कोशिश की, लेकिन इसकी आवाज़ ही नहीं निकल रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे किसी ने इसका गला दबाया हो। इसके बाद मकान में खामोशी छा गई, जैसे वहाँ कुछ हुआ ही नहीं था। अचानक आमिर की आंख खुल गई। वो पसीने में शराबूर था और सांस तेज़ी से चल रही थी। वो बिस्तर पर लेटा हुआ था। हैरानी के आलम में उसने इर्द गिर्द देखा। ये वही कमरा था, वही पुराना मकान, मगर सब कुछ बिल्कुल नॉर्मल था। वो औरत गायब हो चुकी थी और दरवाज़ा खुला हुआ था। कभी कभी खौफ के बाद हकीकत इतनी अजीब लगती है
کہ خواب اور حقیقت کے بیچ فرق نظر نہیں آتا۔ عامر کو یہی لگ رہا تھا کہ شاید یہ سب ایک برا خواب تھا۔ عامر تیزی سے بستر سے اٹھا اور دروازے کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ دروازہ واقعی کھلا ہوا تھا اور بارش کی آواز اب باہر سے واضح سنائی دے رہی تھی۔ وہ جلدی سے مکان کے باہر نکلا اور گلی میں بھاگنے لگا۔ اس نے ایک آخری بار اس مکان کی طرف مڑ کر دیکھا، لیکن وہاں کچھ نہیں تھا، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ عامر نے خود کو یقین دلایا کہ وہ اب محفوظ ہے، لیکن کیا واقعی وہ محفوظ تھا؟ عامر نے گلیوں سے گزرتے ہوئے اپنے گھر کا راستہ پکڑ لیا۔ وہ تیز تیز چل رہا تھا۔ دل میں خوف کا سایہ ابھی بھی موجود تھا، لیکن ایک امید تھی کہ وہ اب اس گھر میں نہیں ہے اور وہ اب اپنے گھر واپس جا رہا تھا۔ آخر کار وہ اپنے گھر کے دروازے پر پہنچ گیا۔ آخر کار میں اپنے گھر واپس آ گیا ہوں۔ وہ دروازے کی کنڈی کھٹکھٹاتا ہے۔ اندر سے اس کی ماں کی آواز سنائی دیتی ہے، عامر تم کہاں چلے گئے تھے؟ ہم بہت پریشان تھے۔ ماں کے چہرے پر حیرانی اور خوشی تھی۔ عامر نے اپنی ماں کو دیکھ کر ایک گہری سانس لی، جیسے اس نے موت کے منہ سے واپسی کر لی ہو۔ امی میں بہت ڈر گیا تھا، مجھے ایک پرانے مکان میں پناہ لینی پڑی، عامر رکتے ہوئے بولتا ہے، جیسے وہ کہانی سنانے سے ڈر رہا ہو۔ اس کی امی نے اسے تسلی دی اور کہا کہ وہ اندر آ جائے۔ عامر گھر کے اندر آیا اور صوفے پر بیٹھ گیا۔ اس کے والد بھی اسے دیکھ کر مسکرا رہے تھے، جیسے سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہو۔ کیا سب کچھ واقعی ٹھیک ہو گیا تھا؟ عامر کے دل میں ابھی بھی کچھ باقی تھا، ایک عجیب سا شک، ایک ناپسندیدہ احساس جو اس کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا تھا۔ عامر اپنے کمرے میں جانے کے لیے کھڑا ہوتا ہے اور جیسے ہی وہ زینے کی طرف بڑھتا ہے، اچانک اس کے پیروں کے نیچے زمین لرزنے لگتی ہے۔ وہ نیچے کی طرف دیکھتا ہے اور اس کا دل دہل جاتا ہے۔ فرش پر پانی جمع ہو چکا تھا، جیسے بارش کی بوندیں چھت سے ٹپک رہی ہوں، اور اس پانی کے اندر ایک سایہ نظر آ رہا تھا، بالکل وہی عورت جسے وہ اس مکان میں دیکھ چکا تھا۔ اسے پھر اس عورت کی آواز آئی، تم مجھ سے بچ نہیں سکتے، میں تمہیں نہیں چھوڑوں گی۔ عامر چیخ مارتا ہے، لیکن اس کی چیخ بے آواز ہو جاتی ہے اور وہاں کھڑا کوئی انسان اس کی آواز نہیں سنتا۔ وہ اپنی جگہ پر کھڑا جم گیا تھا۔ اس کی ماں اور اس کے والد اس کی طرف مڑتے ہیں، لیکن ان کے چہروں پر عجیب سی مسکراہٹ تھی۔ ماں کی آنکھیں اب خوفناک سفید ہو چکی تھیں اور والد کا چہرہ کسی جن کی مانند نظر آ رہا تھا۔ اس کی ماں بولی، عامر یہ سب تمہارا ہی انتخاب تھا۔ عامر کے سامنے پورا گھر اب آہستہ آہستہ اس پرانے مکان میں تبدیل ہو رہا تھا جس میں وہ پناہ لینے گیا تھا۔ دیواریں ٹوٹنے لگی، کھڑکیاں پھٹ گئیں اور اس عورت کا سایہ عامر کے قریب آ گیا۔ اب تم کبھی واپس نہیں جا سکتے۔ عامر کو اب حقیقت سمجھ میں آ گئی تھی۔ وہ کبھی بھی اس مکان سے باہر نہیں آیا تھا۔ وہ اسی خوفناک رات کا قیدی تھا اور اس کی دنیا صرف ایک سراب تھی۔ کچھ راتیں کبھی ختم نہیں ہوتی۔ وہ رات بھی عامر کے لیے ہمیشہ کے لیے رک گئی تھی۔ اس کا فرار ایک دھوکہ تھا۔ اس عورت کا سایہ عامر کے قریب آتا گیا اور کچھ لمحوں بعد عامر کی چیخیں اندھیرے میں گم ہو گئی۔ کچھ راستے ایسے ہوتے ہیں جن سے نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہوتا۔ عامر نے وہ راستہ چن لیا تھا اور اب وہ ہمیشہ کے لیے اس تاریک مکان کا حصہ بن چکا تھا۔ اب آپ بھی یہ راستہ چن چکے ہیں اور آپ نے بھی اندھیرے میں قدم رکھ دیا ہے، اور اب آپ کو واپس جانا آسان نہیں ہوگا۔ اگر آپ ہارر سٹوریز کے دیوانے ہیں تو اپنے خوف کو سنبھالیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔